अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं शहादत मौला अली सरकार के बारे में। मौला की शहादत सुन लीजिएगा, हो सके तो सोग में चंद आंसू भी बहा लीजिएगा। मौला तमाम मोमिन मोमिनात को सवाए गमे अहले बैत के कोई गम ना दिखाए। वक्त को ज़ाया किए बगैर चलते हैं हम अपनी वीडियो की जानिब। जब हज़रत अली अलैहिस्सलाम का आखिरी वक्त था कि उस वक्त भी मौला कहते थे कि मुझे अफसोस है कि दुनिया ने कभी मुझे समझा ही नहीं। जब 19 रमज़ान का दिन आया तो मस्जिद कूफा में हज़रत अली अलैहिस्सलाम की आवाज़ गूंजने लगी। जब हज़रत अली अलैहिस्सलाम की अजान गूंजने लगी तो तमाम परिंदे, जिन्नात और अल्लाह की बनाई तमाम मखलूकात आंसू रोने लगी। तो जिब्राइल की आवाज़ आई कि ऐ लोगो, अली की आखिरी अजान सुन लो, ये अली की आज आखिरी अजान है। और जब हज़रत अली अलैहिस्सलाम अजान देकर मुसल्ले पर आए और वो अल्लाह की इबादत में मशगूल थे कि अभी जब सजदे में गए ही थे तो अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजम लाइन ने जहर में डूबी तलवार आप अलैहिस्सलाम के सर पर दे मारी। अभी तलवार मौला अली अलैहिस्सलाम के सर पर लगी ही थी कि मस्जिद कुफा में कोहराम बर्पा हो गया। आपके चाहने वाले रोने लगे और आपके सर के खून से आपका जाय नमाज पूरा तर हो चुका था और आपका खून मुबारक आपके सर से आपके चेहरे और दाढ़ी तक आ पहुंचा था। आपके चाहने वाले कुछ जरब लगाने वाले को ढूंढने लगे और कुछ आपके करीब बैठ गए और आपके सर का खून साफ करने लगे कि हजरत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए हसन, नमाज फजर का वक़्त है, पहले नमाज मुकम्मल कर लो फिर मुझे देखना। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने नमाज पढ़ाई और मस्जिद में मौजूद तमाम मुसलमानों ने नमाज अदा की। जैसे ही नमाज मुकम्मल हुई, हजरत अली अलैहिस्सलाम के सामने इब्ने मुलजम को लाया गया और आप अलैहिस्सलाम के कुछ चाहने वाले आपके लिए शरबत बना कर लाए। जैसे ही मौला अली अलैहिस्सलाम ने कातिल के चेहरे की तरफ देखा तो उसके चेहरे पर खौफ तारी था। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुझसे ज्यादा इस शरबत की जरूरत इस कातिल को है, ये शरबत इसे पिला दो। और कहने लगे कि बेटा हसन, इसने मेरे ऊपर सिर्फ एक वार किया है और जब इसे मारने लगो तो इसके ऊपर सिर्फ एक वार करना। अगर ये एक वार से मर जाए तो ठीक, ना मरे तो इसे आज़ाद कर देना। और अगर ये एक वार से मर जाए तो इसके जिस्म के अज़ा मत काटना, क्योंकि मैंने अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि अल्लाह के नज़दीक बदतरीन शख्स वो है जो मरे हुए इंसान के जिस्म के अज़ा काटता है। तो ये बात कहकर मौला अली अलैहिस्सलाम ने कहा कि हसन, मुझे अब घर ले चलो। तो मौला हसन मौला अली अलैहिस्सलाम को सहारा देकर घर तक लाए। जब हजरत अली अलैहिस्सलाम घर के करीब पहुंचे तो कहने लगे, हसन, मेरे चाहने वालों से कहो कि वो अब अपने घर चले जाएं। तो आपके सारे चाहने वाले कहने लगे कि हम आपको इस हालत में छोड़कर कैसे जा सकते हैं। तो हजरत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझसे पहले इस हादसे की खबर मेरे घर पहुंच चुकी है, तो मेरी बहन बेटियां ऊंची आवाज में रो रही हैं, तो मैं नहीं चाहता कि आपके कानों तक मेरी बहनों और बेटियों की आवाज पहुंचे। बस फिर तमाम असहाब वहीं पर रुक जाते हैं और हजरत अली अलैहिस्सलाम घर तशरीफ ले गए। और जब उनकी बहनों बेटियों ने मौला अली अलैहिस्सलाम को देखा तो ऊंची आवाज में फरियाद करने लगी, रोने लगी। तो हजरत अली अलैहिस्सलाम ने सबको तसल्ली देते हुए कहा कि मेरे भाई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे पहले ही बता दिया था कि ए अली, मेरी उम्मत तुझे रमजान के महीने में मस्जिद के अंदर सर पर जरब लगाकर मारेगी और तुम्हारे खून से तुम्हारी दाढ़ी सुर्ख हो जाएगी। बस ये वक़्त सब्र का है। फिर हजरत अली अलैहिस्सलाम को बिस्तर पर लटा दिया गया। जब तबीब ने हजरत अली अलैहिस्सलाम को इस हालत में देखा तो वो रोने लगा और रोते हुए कहता है
کہ جس تلوار سے حضرت علی علیہ السلام کے سر پر ضرب لگائی گئی ہے وہ تلوار زہر میں ڈوبی ہوئی تھی، اور وہ زہر آپ علیہ السلام کے تمام جسم میں پہنچ چکا ہے، تو اب جتنا ہو سکے انہیں دودھ پلایا جائے۔ جب یہ خبر کوفہ کی گلیوں میں پہنچی تو کوفہ کے یتیم بچے اپنے حصے کا دودھ لے کر مولا علی علیہ السلام کے گھر کی طرف آتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں کہ اے مولا حسن، آپ یہ ہمارے حصے کا دودھ ہمارے مولا کو پلا دیجئے، ہم ایک دفعہ یتیم ہو چکے ہیں، ہم دوسری دفعہ یتیم نہیں ہونا چاہتے۔ اور مولا علی علیہ السلام اپنے بستر پر لیٹ کر مسلسل اللہ کا ذکر کر رہے ہیں۔ جیسے ہی 19 رمضان کا دن ختم ہوا، 20 رمضان کا دن شروع ہوتا ہے، تو مولا علی علیہ السلام نے کہا کہ حسن سب سے کہہ دو کہ اب میرے حجرے میں کوئی نہ آئے، کیونکہ اب ساری دنیا کے فرشتے اور جنات مجھ سے ملنے کے لیے آ رہے ہیں۔ جیسے ہی 20 رمضان کا دن ختم ہوا تو آپ علیہ السلام نے کہا حسن میرے تمام چاہنے والوں سے کہو آخری دفعہ میرا دیدار کر لیں۔ تو آپ کے چاہنے والے جب قطار بنا کر آپ علیہ السلام کے گھر کے اندر داخل ہوئے تو انہوں نے دیکھا کہ حضرت علی علیہ السلام کے جسم میں زہر پھیلنے کی وجہ سے ان کا رنگ زرد پڑ چکا ہے۔ تو حضرت علی علیہ السلام نے کہا میرے چاہنے والوں جو مجھ سے پوچھنا چاہتے ہو وہ پوچھ لو، کیونکہ میں زمین کے راستوں سے زیادہ آسمانوں کے راستوں کو جانتا ہوں۔ کل کو جب تم مجھے اپنی آنکھوں کے سامنے نہیں پاؤ گے تو پھر تمہیں پچھتاوا ہوگا۔ اور بس پھر کچھ آپ کے چاہنے والے آپ سے سوالات کرنے لگے اور کچھ آپ کی زیارت کرتے رہے۔ جب وہ سب چلے گئے وہاں سے تو حضرت علی علیہ السلام نے کہا کہ حسن اب میرے سارے خاندان والوں کو میرے حجرے میں لے آؤ، اور تمام خاندان والوں کو کہنے لگے کہ اب میرے بعد آپ سب کا وارث میرا بیٹا حسن ہے، یہ جیسا کہے جو کہے اسے مان لینا۔ اتنا کہہ کر حضرت علی علیہ السلام مولا حسن سے مخاطب ہوئے اور کہنے لگے کہ حسن میری تمہیں وصیت ہے کہ اپنی زبان سے ہمیشہ امن اور محبت کا پیغام دینا، اور اپنے نانا کے احکامات کو یاد رکھنا، اور کوشش کرنا مسلمان کا دشمن نہ بنے، اور تقوی کو مت چھوڑنا، اور اے حسن دنیا جتنی بھی تمہارے قریب آئے اس سے دل مت لگانا، اور اگر کوئی دنیا کی چیز تمہیں نہ ملے تو اس پر اداس مت ہونا، ہمیشہ حق کی بات کہنا، مظلوم کی مدد کرتے رہنا، اور بیٹا حسن میرے اس پیغام کو دنیا تک پہنچانا، اور آپس کے تعلقات بہتر رکھنا، کیونکہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ دو لوگوں کی آپس میں صلح کروانا ہزاروں سال کے روزے رکھنے سے بہتر عمل ہے، اور یتیموں کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، اور پڑوس میں رہنے والوں کا خیال رکھنا، اور قرآن کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے میں دیر مت کرنا۔ ایسا نہ ہو دوسرے قرآن کو سمجھ کر تم پر حکومت کرنے لگے۔ نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا اور اللہ کے گھر کی حفاظت کرنا، نہ کسی کا مال اپنے پاس رکھو اور نہ ہی کسی کو اپنے ہاتھ سے تکلیف دو، اور تمام مسلمان آپس میں اتفاق رکھنا، ورنہ وہ لوگ تم پر مسلط ہو جائیں گے کہ اگر تم فریاد بھی کرو گے تو تمہاری آواز سننے والا کوئی نہیں ہوگا۔ اور مولا علی علیہ السلام کہنے لگے کہ اے حسن میرے جنازے پر کسی کو شریک مت کرنا، میرے جنازے کو پیچھے سے حسن اور حسین تم اٹھانا، آگے سے جبرائیل اور میکائیل اٹھائیں گے، اور اسے ایک اونٹنی کے اوپر رکھ دینا، اور وہ اونٹنی جہاں پر جا کر رکے گی وہیں پر میری قبر ہوگی، مجھے وہاں پر دفن کر دینا، اور کسی کو میری قبر کے بارے میں مت بتانا، کیونکہ میرے دشمن بعد میں میری قبر کو کھود کر میرے جسم کی بے حرمتی کریں گے۔ اور مولا علی علیہ السلام نے اپنی آنکھوں کو بند کر لیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔